प्रधानमंत्री जी मिस्र पहुंच गए और वहां के प्रधानमंत्री ने उनका इस्तकबाल किया। बहुत अच्छी बात है और देश के हर वासी के लिए गर्व की बात है कि प्रधानमंत्री जी का भले ही अमेरिका के अंदर बहुत बड़े अधिकारी या बड़े मंत्री नहीं आए, लेकिन मिस्र में वहाँ के प्राइम मिनिस्टर, राष्ट्रपति, जो भी सर्वे सर्वा हैं, वो आए और आकर के उन्होंने मोदी जी का इस्तकबाल किया। दो चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ। वजह भी उसकी ये है कि हेमंत बिस्वा अभी बराक ओबामा के एक बयान पर बिफर गए, जिसका अमेरिका ने वाशिंगटन पोस्ट ने छापा। लेकिन अब मैं बताना ये चाहता हूँ कि बराक हुसैन ओबामा को कह दिया था हुसैन ओबामा, लेकिन अब प्रधानमंत्री जी ने एक तो ट्वीट किया है और अरबी में ट्वीट किया है। अब थोड़ा सा प्रधानमंत्री से पूछने की क्या इतनी ताकत रखते हैं बिस्वा साहब कि साहब आप अरबी में ट्वीट क्यों कर रहे हैं? मैं तो ओबामा को हुसैन बनाने पर तुला हुआ हूँ और वो हिंदुस्तान के अंदर हुसैन ओबामा ढूंढ रहा हूँ। आप जो है अरबी के अंदर उसको ट्वीट कर देते हैं। और दूसरी चीज़ मैं आपको ये दिखाने जा रहा हूँ दर्शकों, दोस्तों। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरल के बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बजा वाकिफ़ है। लेकिन एक देश की हमारी बहुत अहम ख़बर जो बाहर विदेश से जुड़ी हुई है, उस बारे में जो आपने अभी 1 मिनट 5 सेकंड की क्लिप रखी गई है, ताकि आप लोग देखो, जानो, समझो क्या चल रहा है, क्या दुनिया गोल है, ये किस सिमत जा रहे हैं ये लोग। अपने आप को कल तक 30 मार खां समझते थे, लेकिन अब इस्लाम भी अच्छा दिख रहा, मुसलमान भी अच्छे दिख रहे, अरबी भी अच्छी दिख रही है। सारी चीज़ें खैर बताऊंगा तफसील से मैं, लेकिन आप लोगों को सबसे पहले तो ये बता दूं मैं, जो इजिप्ट पहुँचे, मिस्र पहुँचे, हमारे देश के फ़िक़्ह मंत्री, जुमला मंत्री, हमारे देश के प्राइम मिनिस्टर, तो हमारे देश के अच्छे दिन वहाँ पहुँचे। रात रात अमेरिका छोड़कर आना पड़ा, भागकर उनको। उसकी वजह वहाँ पे जिस तरीक़े से जो अवाम ने इनका जो स्वागत किया है, जो इस्तक़बाल किया है, वो ज़िंदगी में ये कभी नहीं भूलेंगे। और हमको शर्म आ रही है एक देशवासी, एक भारतीय होने के नाते, कि हमारे देश के वज़ीर आज़म के साथ इतना बुरा सलूक किया गया, ये हमको बर्दाश्त नहीं हो रहा है। हम इसके ऊपर जो बोलना है बोल चुके हैं, आवाज़ उठाना है उठा चुके हैं। लेकिन दूसरी तरफ देखिए आप, जैसे ही इजिप्ट पहुँचे, मिस्र पहुँचते ही वहाँ के वज़ीर आज़म ने इस्तक़बाल किया इनके, जबकि यूएसए बोल कर जाने के बावजूद वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर तो छोड़िए, प्रेसिडेंट तो छोड़िए, कोई बड़ा मिनिस्टर तक भी नहीं गया उनका वेलकम करने के लिए। कोई मिनिस्टर तक नहीं गया उनको वेलकम करने के लिए। ये कितनी मायूब और कितनी घटिया हरकत है, लेकिन ये इनको ही जेब देती है। उसके बावजूद ये अभी तक अपने पद पे बने हुए हैं। लेकिन मैं आऊँगा आपके लिए, जो आसाम का मालूम है ना आपको, एक बड़ा चिंदी चोर है, सेकंड सन्यासी, सेकंड ढोंगी, सेकंड बौना, सेकंड जोकर बनना चाह रहा। जिस तरीक़े से गंद उन्हें मचाया था, गंद फैलाया था, उसी तरीक़े से ये नस्ल हराम, ये लिंडो के भी वही उसी के रख्शे क़दम पे चल रहा। लेकिन रोंदे जाता, इसको ये चीज़ का अंदाज़ा नहीं है, ना उन्हें कुछ उखाड़ सका ना इन्हें कुछ उखाड़ सकता। अब उसकी वजह ये बता दूं, क्या के लिए आसाम के सीएम को अबू भाई इतनी तारीफ़ कर रहे हैं, इतने अच्छे जुमले इस्तेमाल कर रहे हैं, तो ये गटरी ग़िज़ा खाने वाले के लिए, कटले के लिए बता दो भाई, इसको जो परसों बारक ओबामा है, उसका नाम हुसैन रख दिए हैं ये लोग, क्योंकि इनकी गोदी मीडिया की, टट्टी मीडिया की
اتنا برا تپی ہے جو میں الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتا، الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتا۔ تو باراک اوباما نے یہی کہا تھا کہ باراک اوباما یعنی جو سابق پریزیڈنٹ ہے امریکہ کے، ان کی ابھی بھی بڑی چلتی ہے وہاں پہ، ان کو بڑا مانا جاتا ہے اور ان کی بات پہ عمل کیا جاتا ہے۔ جیسے ہی باراک اوباما نے پریزیڈنٹ کو، جو بھی حالاً پریزیڈنٹ جو ہے جو بائیڈن، ان کو ٹیلی فون کر کے بولا اب یہ نائبہ ہے، اتنا غیر ضروری طور پر جو مسلمانوں کے ساتھ ناانصافی ہو رہی، مسلمانوں کا قتل عام ہو رہا، مسلمانوں کی گھروں کی، مساجد کی، عبادت گاہوں کی اوپر بلڈوزر چلایا جا رہا، اور یہ ایک ایسا چہرہ ہے جو ہمارے سارے عالم کے لیے، ساری دنیا کے لیے خطرہ ہے۔ اگرچہ میں پریزیڈنٹ رہتا تو اس سے یہ معاہدہ کے طور پر اس کی زبانی وہ نہیں، میں لکھوا لیتا اس سے، اگرچہ یہ چیز نہیں جانتا ہے انہیں، تو یہ چیز مسلمانوں کے لیے ہو رہی، ایک دیش کا پرائم منسٹر رہتے ہوئے تو یہ چیز تیرے کو کیسا نہیں معلوم؟ اب جو چیز بھی ہو رہی ہے، جتنی زیادتی مسلمانوں کے اوپر ہو رہی ہے، اس کو کسی حال روکنا چاہیے، نہیں تو ہم دوسرے اقدامات کریں گے، ایسا وان کرو بول کے جو بائیڈن کو باراک اوباما نے کہا تھا۔ یہ جیسے ہی، خیر انہیں تو جواب نہیں دیا تھا، یہ جو بائیڈن کے کہنے پہ رات وہاں سے نکل گیا امریکہ سے، لیکن یہ نسل حرام، یہ چندی چور، یہ گٹری غذا کھانے والا، یہ زہریلے نے باراک اوباما کو حسین سے تعویذ کرتے ہوئے غیر ضروری بات کی تھی، جو کہ عالمی عدالت میں اس کے اوپر کیس بھی درج ہو گیا، FIR بھی درج ہو گئی۔ اور باراک اوباما کے بارے میں بولنا وہاں کے پریزیڈنٹ کو بولنا ہے، کیونکہ اتنا وہاں پہ اگرچہ کوئی پریزیڈنٹ ہٹ بھی جاتا ہے، لیکن اس کی وہی عزت اور وہی وقار اور وہی وہ رہتا درجہ جو اب حالاً پریزیڈنٹ کا ہے، اس سے زیادہ باراک اوباما کا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ ایک صاف ستھرا اور دیانتدار ہے، اس کے اوپر ایسے چیزیں نہیں چلے سوئے، اس لیے اس کو جو بھی ہے مانتے بھی ہیں، سنتے بھی ہیں اور اس کو پوچھتے بھی ہیں۔ تو اس آسام کے CM اس کٹلے نے اس کے اوپر باراک اوباما کو حسین کہہ کر بڑی، وہ الفاظ تو میں استعمال نہیں کر سکتا کیونکہ اس حسین نام کی توہین ہو جاتی ہے، نعوذ باللہ، میں استعمال نہیں کروں گا، لیکن یہ بتاؤں گا آپ لوگوں کو، یہ بولوں گا ضرور کہ اس نے بے حرمتی اور گستاخی کی تھی، اس بیان کے اوپر، اس کے اوپر کیس درج ہو گیا، الحمدللہ، بہت اچھی بات ہے۔ دوسری خبر، تکلیف یہ لوگوں کو کہاں پہ ہوئی؟ کل ٹوپی پہنے انہوں مسجد میں، پھیگو منتری کل ٹوپی پہنے مسجد میں نماز پڑھے، سب کرے، اسلام کی اتنی تعریف کرے، اسلام کے اتنا بہترین مذہب کوئی نہیں ہے، جتنی شانتی، جتنا امن و امان جو اسلام میں ہے کہیں پہ بھی نہیں ہے، یہ بولے تھے۔ وہ بولنے کے بعد یہ چندی چوروں کو سانپیں لوٹنا چالو ہو گیا، انبھکتوں کو۔ اب اس کے بعد انہوں نے 2 قدم آگے بڑھتے ہوئے ٹویٹ کر دیا، انہوں نے باراک اوباما کے تعلق سے ان کی تعریف بھی کی، تائید بھی کی، اور وہ ٹویٹ عربی میں کیا گیا، عربی میں یہ بول کر ان کو اب زمین پھٹ چکی ہے، ان بھکتوں کی بھی، اور یہ جو اس کی سپورٹ میں رہتے ہیں اس کو بہت کچھ ان کا باپ سمجھے ہوئے تھے، اب یہ سارے لوگ بیک فٹ پہ آ چکے ہیں، کیونکہ یہ چیز دیکھ لیے لوگ ساری دنیا میں جو ذلیل ہو رہے ہیں، جو رسوا ہو رہے ہیں، یہ صرف اسلام اور مسلمانوں کے ساتھ زیادتی کرنے کا نتیجہ تھا، جو آج ان کو بھگتنا پڑا، جو ان کے یہ دن آئے ہیں ان کو صرف اور صرف اس وجہ سے۔ اس لیے انہوں اگرچہ وقت کے رہتے وہ واپسی بھی کر سکتے ہیں، واپسی بولے تو آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے میں کس چیز کی واپسی بول رہا ہوں، یہ بھی دن دور نہیں ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ممکن ہے، ناممکن نہیں ہے۔ تو بہرحال میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، یہ ایک بہت اچھی خبر ہے، بہت بڑی خبر ہے، جو کہ ہر بھارتی مسلمان کا سر اونچا ہو جاتا، سر
उठ जाता और सीना चकला हो जाता। इन्हों तो जो है सो 36 इंच का रख के 52 इंच का बोलिए थे, अब हमारा 62 इंच का मैं बोल सकता हूँ। जिस तरीक़े से मनवाया जा रहा है इनके साथ, ये बहुत अच्छी बात है, जो इस्लाम के लिए भी, मुसलमानों के लिए भी, और ख़ास कर भारत के मुसलमानों के हित के लिए बहुत अजीज़ और बहुत बड़ी ख़बर हो सकती। तो मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरक़रार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए, और इन पापियों को, इन दरिंदों को, आसाम सीएम जैसे जितने भी कटले और नस्ल हराम हैं, इनको सबको ऐसे ही FIR भी होनी चाहिए और बहुत जल्द इनको गिरफ़्तार करके वहाँ पहुँचाना चाहिए, और इनकी औक़ात, इनकी हैसियत इनको दिखाना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी होगा हमको। बहरकैफ़ मुनज़्ज़म रहिए, मुत्तहिद रहिए, अपनी सफ़ों में इत्तेहाद बरक़रार रखिए, नमाज़ों की पाबंदी करिए, माँ बाप की खिदमत करिए, बड़ों के अहकाम पे अमल करिए, और अपने इस भाई को भी दुआ में याद रखिए। अस्सलामु अलैकुम।